बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं मोहम्मद साकिब मलगानी। एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान में इनकलाब कब आ रहा है? बांग्लादेश की सूरत हाल तो आपके सामने हो चुकी है, हालात आपने देखे हैं। बांग्लादेशी वज़ीर आज़म हसीना वाजिद जिस तरह बांग्लादेशी तलबा के सामने बेबस नज़र आई हैं, बांग्लादेशी तलबा एक सीसा पिलाई दीवार की तरह खड़े रहे हैं। उन्होंने कतई तौर पर भी हुकूमत के सामने झुकने से इनकार कर दिया। फाशिज्म जितनी मर्जी जालिम हुकूमत हो, एक दिन बिलाखिर उसका खात्मा होना होता है। मौला अली का कौल भी है कि जुल्म हद से बढ़ जाए तो ख़त्म हो जाता है। हसीना वाजिद ने बेपनाह मजालिम ढाए हैं, बांग्लादेशी लोगों पर डिक्टेटरशिप बड़ी कायम की है, वहाँ पे लोगों को मरवाया है। अभी रिसेंटली तलबा के जो हंगामे हुए थे उसमें 300 से ज़ायद जो है वो तलबा को जहाँ बहक हुए हैं या कत्ल किया गया है। जो आप वर्ड यूज़ करना चाहें वही बात कही जा सकती है, लेकिन उसके बावजूद वो अपनी हुकूमत को नहीं बचा पाई हैं। वो उन्हें बिल आखिर अपने मुल्क से फ़रार होना पड़ा। उसकी आर्मी ने कंट्रोल संभाला। तलबा ने ये बात की कि हमें आर्मी का कंट्रोल कबूल नहीं है, हम मुल्क में मार्शला नहीं चाहते। हसीना वाजिद को निकालने के बाद हम अपने मुल्क में आर्मी की हुकूमत नहीं चाहते हैं। जबकि उसके बाद अबूरी हुकूमत का क़याम भी अमल में लाया गया है और उसके बाद चीफ़ जस्टिस जो बांग्लादेश के हैं सुप्रीम कोर्ट के, उनसे भी मुस्ताफ़ी होने का मुतालबा किया गया था और वो भी अपने उहदे से मुस्ताफ़ी हो चुके हैं। डेडलाइन दी गई थी। पाकिस्तान में क्या हो रहा है? क्या पाकिस्तान में इस तरह के हालात बनने जा रहे हैं? क्या पाकिस्तान में एक फ़ाशिस्ट हुकूमत जो कि मुसलसल जुल्म बर्बरियत कर रही है, क्या ये हुकूमत मज़ीद कायम रह पाएगी? इस हुकूमत की इतनी खामियां गिनवाई जा सकती हैं जिनकी बात बिहाफ पे ये बात कही जा सकती है कि हुकूमत के बचने के कोई इम्कानात मौजूद नहीं हैं। हुकूमत फॉर्म 45 की बजाय फॉर्म 47 पर वजूद में आई है, यानी कि जाली फॉर्म 47 से हुकूमत इक़्तिदार पर बराचमान है, इक़्तिदार पर उसने कब्ज़ा किया हुआ है। हुकूमत जुल्म की इंतहा कर रही है, बर्बरियत कर रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात को दीवार से लगाया गया है और लगाया जा रहा है। उनको कतई तौर पर जलसों की इजाज़त नहीं दी जा रही है। छोड़ें, एक पार्टी की बात नहीं करते, थोड़ी सी आवाम की बात करते हैं। नाज़रीन, ये वही लोग थे जो कहते थे कि इक़्तिदार में आएंगे तो आवाम को 300 यूनिट बिजली मुफ्त मुहैया की जाएगी, मुफ्त फराहम की जाएगी। लेकिन अब बिजली के बिल जो कि आम शहरियों के पिछले 2 महीनों में आए हैं, शहरियों को अपनी मोटरसाइकिलें तक बेचना पड़ी हैं, शहरियों को अपने घर के ज़ेवरात तक बेचना पड़े हैं अपने बिजली के बिलों को भरने के लिए। तो नाज़रीन, क्या हुकूमत की अयाशियाँ ऐसे ही जारी रहेंगी? क्या एक आम आदमी, क्या एक आम शहरी ऐसे ही महंगाई की चक्की में पिसता रहेगा? क्या वो IPPs जो कि चंद अशराफिया के, चंद ख़ानदानों के या कुछ गैर मुल्की सरमायाकारों के जिस तरह से उन्हें हर साल कैपेसिटी पेमेंट की मद में दिए जाते हैं, क्या ये सिलसिला मज़ीद जारी रहेगा? क्या मज़ीद गरीब आवाम की जो है वो जेब पर डाका डाला जाएगा? सवाल बुनियादी तौर पर यह होता है कि हुकूमत ने अगर महंगाई में कमी करनी है तो हुकूमत अपने अखराजात को कंट्रोल क्यों नहीं करती है? बुनियादी सवाल यही पैदा होता है कि हुकूमत अपने खर्चों में कमी क्यों नहीं लाती है? अगर हुकूमत समझती है कि हाँ, किफ़ायत जारी करनी है, मुल्क को बचाना है, मुल्क को बचाने के लिए मुश्किल इक़दाम करने पड़ने हैं। सवाल ये है कि हर मुश्किल इक़दाम पेट्रोल की कीमतों में इजाफ़ा करके क्यों होता है? सवाल ये है कि हर मुश्किल इक़दाम बिजली की कीमतों में इजाफ़ा करके क्यों होता है? क्या हुकूमत मुकम्मल तौर पर बेबस है? हुकूमत के पास कोई मुआशी प्लान नहीं है? इस बात को भी मैं समझने से कासिर हूँ कि जब 16 महीने शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म रहे हैं, उसके बाद PDM की गवर्नमेंट, जैसे इमरान खान की हुकूमत के बाद PDM की गवर्नमेंट आई थी और कहा गया था कि जी 3.5 साल का गंद साफ़ करना पड़ा है, जिसकी वजह से हम कुछ भी करने से कासिर हैं, कुछ नहीं कर सकते। लेकिन बुनियादी तौर पर जब दोबारा से इलेक्शन हुए, इलेक्शन के बाद ये बात कही गई थी, उससे पहले भी इलेक्शन में नून लीग की इलेक्शन कैंपेन में ये बात की जाती रही है कि शहबाज शरीफ जो थे, जब नून लीग के रहनुमाओं से मेरी बात होती थी TV प्रोग्राम्स में, तो वो ये बात करते थे कि मियाँ शहबाज शरीफ साहब पंजाब को डिलीवर कर पाते हैं, विफाक उनसे डिलीवर नहीं हो पाया है, जिसकी वजह से अब जो आने वाले इंतखाबात होंगे वहाँ पर मियाँ नवाज़ शरीफ साहब वज़ीर आज़म होंगे।
لیکن کیا ہوا میاں صاحب کے ساتھ؟ وہی پھر سے ہاتھ ہو گیا جو ہمیشہ میاں صاحب رونا روتے ہیں کہ میرے ساتھ ہاتھ ہوا، میرے ساتھ عوام نے بھی ہاتھ کیا، میرے ساتھ عدلیہ نے بھی ہاتھ کیا، اسٹیبلشمنٹ نے بھی میرے ساتھ ہاتھ کیا۔ وہ اس بات کو روتے ہیں کہ سب نے ہمیشہ ان کے ساتھ ہاتھ کیا ہے، ان کے ساتھ اب بھی ہاتھ ہوا۔ اور اس کے بعد اب وزیر اعظم جو ہے وہ شہباز شریف صاحب بن گئے، اپنی کرسی پر بیٹھ گئے فارم 47 کے وزیر اعظم بن کے۔ لیکن اب ان لوگوں سے پوچھیں کہ آپ کے پاس کون سی ایسی معاشی ٹیم ہے، نواز شریف صاحب کے پاس کون سی معاشی ٹیم ہے جس کی بدولت وہ پاکستان کے حالات کو کسی حد تک بہتر کر کے کسی نہج پر لے کر جائیں گے؟ ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے۔ حکومت کے جانے کا وقت ہو چکا ہے، ملک میں بہت جلد عام انتخابات کا بگل بجنے والا ہے۔ یہ بہت بڑی خبر جو اب تک سامنے آ رہی ہے کہ ملک میں عنقریب دوبارہ سے عام انتخابات ہونے جا رہے ہیں، ملک میں عام انتخابات ہوں گے۔ حکومت اپنے تابوت میں آخری کیل ٹھوک رہی ہے سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد تحریک انصاف کو ان کی مخصوص نشستیں نہ دے کر۔ حکومت نے قانون سازی کی ہے، قانون سازی کرنے کے بعد اب حکومت یہ کہتی ہے کہ جس پارٹی نے انتخابات میں حصہ نہیں لیا ہے تو اس پارٹی کو کس بنیاد پر مخصوص نشستیں دی جائیں۔ بلاول بھٹو نے اس وقت تنقید کی عدلیہ پر کہ عدلیہ ملک کو ایک بحران کی طرف دھکیل رہی ہے، یعنی کہ جو سیٹیں آپ کی ہیں نہیں وہ سیٹیں آپ کو ملیں، جن کی بنتی ہیں، جن کا بلہ چھینا گیا، جن کا پارٹی نشان چھینا گیا، جن کی پارٹی ختم کی گئی، اگر ان کی پارٹی ہوتی، اگر یہ سب کچھ نہ فیصلہ ہوا ہوتا، قاضی فائز صاحب نے یہ فیصلہ نہ کیا ہوتا تو یہ مخصوص نشستوں کا معاملہ ہوتا ہی نہ۔ یہ بات پاکستان تحریک انصاف نے پہلے کی تھی کہ آپ یہ کام کر رہے ہیں، مخصوص نشستوں کا معاملہ آئے گا تو یہ اس طرح کے حالات ہوں گے۔ تو قاضی صاحب نے یہ بات کی تھی کہ جب وہ فیصلہ آئے گا، جب وہ معاملہ ہوگا، ہم ادھر ہی ہیں، ہم آ کے دیکھ لیں گے۔ جب مجبوراً 8 ججز کے سامنے سرنڈر کرنا پڑا قاضی صاحب کو، تو مجبوراً اب نون لیگ جو ہے قانون سازی کرنے لگی ہے، لیکن یہ بھی ان کے تابوت میں ایک آخری کیل ٹھکنے جا رہا ہے، کیونکہ اب حکومت کا انجام قریب ہو چکا ہے۔ جب پاکستان تحریک انصاف کے جو طلباء ہیں ISF کے، وہ باہر نکلنے کے لیے تیار ہیں، پاکستان قطعی طور پر بھی ان حالات کا متحمل نہیں ہو سکتا ہے، کیونکہ پاکستان اس وقت معاشی طور پر کمزور ہے، پاکستان سیاسی طور پر کمزور ہے، مہنگائی کی چکی میں عوام پیسی ہوئی ہے۔ نون لیگ اپنی پوری کوشش کر رہی ہے کہ وہ سیاسی شہید بن جائے، لیکن ایسا ہوتا نظر نہیں آتا، اور ایسا قطعی طور پر بھی نہیں ہوگا۔ نون لیگ کبھی بھی سیاسی شہید نہیں بنے گی، کیونکہ نون لیگ کی سیاست اب ٹائم فش ہو چکی ہے۔ اب نون لیگ کی سیاست مکمل طور پر ختم ہو چکی ہے۔ پنجاب میں اور وفاق میں یہ نون لیگ کی آخری حکومت تھی، یہ بات لکھ کے رکھ لیں، کیونکہ اس کے بعد نہ پنجاب میں نون لیگ کی حکومت آنی ہے اور نہ وفاق میں۔ اب حالات کس طرف جا رہے ہیں آنے والے دنوں میں یہ بات واضح طور پر اب دیکھیں گے کہ جس طرح سے خان صاحب کے کس حد تک معاملات جاری ہیں، اور ظاہر سی بات ہے معاملات سیاستدانوں کے کبھی بھی بند نہیں ہوتے، تو بات چیت جاری ہے، اور عنقریب اس کی رزلٹ اب دیکھیں گے کہ فارم 47 کی حکومت جاتی نظر آئے گی، کیونکہ جسٹس منصور علی شاہ جو کہ سپریم کورٹ کی سینئر ترین معزز جج ہیں، انہوں نے یہ بات کی ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے پر ہر حال میں عمل درآمد ہوگا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ چھری حکومت کی گردن پر چلے گی، اور حکومت اپنی گردن کو اس چھری سے کیسے بچا پائے گی، کیونکہ حکومت کے آگے گڑھا ہے، پیچھے کھائی ہے، مخصوص نشستیں دیتی ہے بھی پھنستی ہے، مخصوص نشستیں نہیں دیتی بھی پھنستی ہے۔ اب فیصلہ حکومت کا ہے کہ حکومت نے کس طریقے سے ختم ہونا ہے، مخصوص نشستیں دے کے ختم ہونا ہے یا مخصوص نشستیں نہ دے کے ختم ہونا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملاقات ہوگی آپ سے اگلے ولاگ میں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ نے کے پاس۔